बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ कासिम ख़ान और आज एक दफ़ा फिर एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ आप सबके सामने मौजूद हूँ। हमने प्रीवियसली कुछ इश्यूज़ को हाईलाइट किया था, इश्यूज़ एंड फ्लॉज इन द एजुकेशन सिस्टम ऑफ पाकिस्तान। आज हमारा जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिसके लिए मैंने कुछ चीज़ें नोट किया है अपने साथ, और इसके अलावा मैं जो प्रीवियस सेमेस्टर में स्टडी कर रहा था उस टाइम पर भी मैंने जो रिसर्च प्रपोज़ल बनाई थी वो था क्लाइमेट चेंज पर। उसी हवाले से मैंने थोड़ा आगे ब्रॉडली निकल के मैंने कुछ इम्पोर्टेंट इश्यूज़ पर लिटरेचर भी देखा। उसके अलावा मैंने सोशल मीडिया पर भी उनके रिलेटेड चीज़ें देख ली, लेकिन उस तरह रिस्पॉन्स मुझे नहीं मिला जिस तरह एक बिगिनर स्टूडेंट को जो है ना मिलना चाहिए। तो आज मैं मौजूद हूँ की एनवायरमेंटल इश्यूज़ इन द वर्ल्ड के दुनिया में माहौल के मुताबिक, माहौलियात के मुताबिक कौन सी ऐसी इश्यूज़ है जो दुनिया आज फेस कर रही है 21st सेंचुरी में। तो उसी हवाले से मैं अपने टॉपिक की तरफ जाता हूँ। सबसे पहली जो इशू है हमारे दुनिया को, वो है क्लाइमेट चेंज का। क्लाइमेट चेंज एक इशू भी है, एक काज भी है एनवायरनमेंट को, जिसकी वजह से जब अनसर्टन और अनपैटर्न चेंजेस आती है सोसाइटी में, तो उसकी वजह से मतलब जो माहौलियात होती है उसकी वजह से माहौल का जो सिस्टम होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है। उसके एग्जांपल में आप ले सकते हैं मानसून की बारिश। अगर हम पाकिस्तान की केस स्टडी देख लें, पाकिस्तान में एनुअली 3 बार जो है ना मानसून की बारिशें होती है, और जिसकी वजह से अगर हम देख ले तो एग्रीकल्चर के हवाले से अगर हम मानसून का सिस्टम देख ले तो पाकिस्तान 46 बिलियन टन जो है ना वो गंदम पैदा करने वाला मुल्क है। लेकिन मानसून की क्लाइमेट चेंज की वजह से पाकिस्तान 2023 में 20 बिलियन टन जो है ना वो गंदम की पैदावार जो इतना कम किया, 13% इसने पैदावार कम किया। तो ये क्लाइमेट चेंज की एग्रीकल्चर पर, हमारे डेली लाइफ और ये इश्यूज़ है, मतलब जो इम्पेक्ट्स है कि कैसे ये हमारी लाइफ को जो है ना वो डिस्टर्ब करता है। तो दुनिया को सबसे पहली इशू जो है ना वो है क्लाइमेट चेंज का। दूसरा इशू जो मैंने अपने साथ नोट किया है वो है ग्लोबल वार्मिंग का। ग्लोबल वार्मिंग कैसे काज होती है कि जब ज़मीन की टेम्परेचर जो है ना वो अपने नॉर्मल सीक्वेंस से, नॉर्मल एवरेज से जो है ना वो बढ़ती जाती है और अर्थ में हॉटनेस आ जाती है, तो ये जो है ना ग्लोबल वार्मिंग काज होती है। और ये बेसिकली किस चीज़ से काज होती है? ये बर्निंग अप फॉसिल फ्यूल्स, ठीक है, ये जितना स्मोक होता है इसी वजह से, स्मोक होता है इसी वजह से ग्लोबल वार्मिंग जो है ना वो इंक्रीज़ होता है, दुनिया पे असर पड़ती है। और इसकी इम्पेक्ट्स क्या होती है कि वो आपकी ज़मीन गर्म हो जाती है, और जो जगह आपकी कोल्ड वेदर वहाँ पर होती है वो इंतहाई ठंडे हो जाते हैं, गर्म हो जाते हैं, और जो इलाके आपके गर्म होते हैं वो इंतहाई ठंडे होते हैं। लेकिन ये लाइफ रूटीन के साथ जो है ना चेंज होता रहेगा। अगर 21st सेंचुरी के बाद मतलब अगर पेरिस एग्रीमेंट की बात कर ले, जो क्लाइमेट चेंज के हवाले से हुआ था कि दुनिया जो है ना 2030 तक 1.5 जो है ना वो कैलकुलस को क्रॉस नहीं करेगा, इतना हमने कंटेन करना है। पेरिस एग्रीमेंट के अंडर इन्होंने एक ट्रीटी की थी इंटरनेशनल, तो वो काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा बढ़ता गया है। तो ये ग्लोबल वार्मिंग का दूसरा इशू है हमारे एनवायरनमेंट को। तीसरे नंबर पर हमारे एनवायरनमेंट को इशू है वाटर क्राइसिस का। वाटर स्कार्सिटीज़ जो है ना वो किस तरह होते हैं कि जब भी आपके ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज की वजह से ज़मीन की दर्ज हरारत बढ़ती रहती है, तो इसी वजह से आपकी दुनिया में जो ग्लेशियर्स है, जो स्नो है, वो जो है ना मेल्ट होती है, और उसी मेल्टिंग की वजह से क्या होता है, आपके वाटर जो फ्लो है वो इंक्रीज़ होती है, और उसी वाटर फ्लो की वजह से फ्लड्स आते हैं, डिज़ास्टर्स आते हैं। छोटी भी बारिश हो जाए तो डायरेक्ट सी जो है ना वो फ्लड्स आ जाते हैं। उसका एग्जांपल आप ले ले जापान में जो 2005 में आया था। उसके बाद अगर आप पाकिस्तान की में देख ले तो साउथ पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के स्वात के इलाके को देख ले। इसकी तरह और भी बहुत ज़्यादा जगह है जहाँ बारिशों की वजह से फ्लड आते हैं, नेचुरल डिज़ास्टर्स आ जाते हैं, जिसकी इम्पेक्ट्स हमारी पॉपुलेशन पे लगती है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि लोगों के मार्केट्स तबाह हो जाते हैं, दुकानें तबाह हो जाती है, लोगों के घर तबाह हो जाते हैं, लोग दरबदर होते हैं। तो ये उनकी जो है ना इशू है
इन्वायरमेंट को वाटर क्राइसिस का। चौथी नंबर पर जो इशू है दुनिया को इन्वायरमेंट के लेंस से, वो है फूड क्राइसिस। फूड क्राइसिस का एग्जांपल मैंने दिया, जहाँ पर क्लाइमेट चेंज आ जाए, ग्लोबल वार्मिंग आ जाए, जहाँ पर डिज़ास्टर्स आ जाए, ठीक है, वहाँ पर एग्रीकल्चर की जो वीट से क्रॉप से उनकी पैदावार पर वो जो है ना असर पड़ता है। और फिर वो जिस तरह फ्रूट्स नहीं पैदा होते आपके इलाके में, आपके मुल्क में, आपके रीजन में, मतलब जो ज़रात होते हैं वो पैदावार सही नहीं करते। मैंने आपको पाकिस्तान का एग्जांपल दिया कि पाकिस्तान 46 बिलियन टन क्रॉप पैदा करने वाला मुल्क था, लेकिन आज 2023 में हम देख ले तो मानसून की बारिशों की वजह से, जो इस बार 8 बार हो चुकी है पाकिस्तान में, उसकी वजह से एग्रीकल्चर खराब हुआ है, फूड जो है ना वो नहीं आती, फ्रूट्स तबाह हो गए हैं, वेजिटेबल्स जो है ना वो पैदा नहीं होते। तो इसकी वजह से क्या होता है मुल्क पर, वो आपके रीजन पर, आपकी कंट्री पर, आपकी सोसाइटी पर फूड क्राइसिस आ जाता है। फिफ्थ नंबर पर मैंने इशू नोट किया है एसिडिफिकेशन ऑफ ओशियंस। एसिडिफिकेशन ऑफ ओशियंस एक ऐसा प्रोसेस है जब ये जो वाटर होती है ये कार्बन जो है ना मतलब कार्बन डाइऑक्साइड को और नाइट्रोजन को ये जो है ना वो ऑब्जर्व करते हैं और फिर इसको डिसॉल्व होती है। लेकिन जब कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर से आके आपके वाटर के साथ, आपके ओशियन के साथ वो सॉल्व ना हो जाए, वो डिसॉल्व रहे, तो उसकी वजह से हाइड्रोजेनिक एसिड्स पैदा होती है। उससे हाइड्रोजेनिक एसिड्स की वजह से आपकी ओशंस जो है ना वो एसिडिक बन जाती है, क्योंकि उसकी पीएच लेवल जो है ना वो -7 से कम होती है। तो ये एसिडिफिकेशन ऑफ ओशन है, और इसके इम्पेक्ट्स क्या है आपके मेरीन लाइफ पर है। जो मैमल्स आपके वाटर में रहते हैं, आपके फिश स्पीशीज़ होते हैं, वो इस वजह से क्या होते हैं, डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो ये पांचवा इन्वायरमेंटल इशू है जो आज हमारी दुनिया 21st सेंचुरी में फेस कर रहा है। नेक्स्ट नंबर पे है ओजोन लेयर डिप्लेशन। ये इम्पैक्ट भी है और ये एक इशू भी है। इशू कैसा है कि जब यहाँ पर क्लाइमेट चेंज होती है, आपकी स्मोक होती है, आपके फ्यूल बर्निंग होती है, आपकी यहाँ ग्लोबल वार्मिंग इंक्रीज होती है, तो यहाँ से एटमॉस्फेयर को ज़मीन की तह से एटमॉस्फेयर को ये शुआई जाती है, और वो आपकी जो स्काई होती है, ओजोन लेयर होता है, उसमें होल बनाता है। इसकी एग्जांपल में आप अफ्रीका ले लें, साउथ अफ्रीका, वहाँ पर स्किन कैंसर जो है ना वो पीक पे है। उसका रीज़न यही है कि यहाँ से उनको ओजोन डिप्लेशन की शिकार है, ओजोन डिप्लेशन इशू की वजह से है। तो ये जो है ना इसकी नेक्स्ट इशू है एनवायरनमेंट को। 7वें नंबर पे है वोल्केनिक इरप्शंस। वोल्केनिक इरप्शंस में हम अर्थक्वेक ले सकते हैं कि आपके जो ज़मीन के अंदर ये एक इस्लामिक पर्सपेक्टिव से तो हमारा ये बिलीफ है कि जितने भी ज़लज़ले होते हैं ये अल्लाह की तरफ से जो है ना वो आते हैं, ये अल्लाह की आजमाइश है इंसान पर। लेकिन साइंटिफिकली अगर हम देख लें तो वोल्केनिक इरप्शंस आपके ज़मीन की कमज़ोरी की वजह से होती है। जब आपकी ज़मीन कमज़ोर होती है, आपकी सॉइल कमज़ोर होती है, इनकी तह कमज़ोर होती है, इसके अंदर प्लेटलेट्स के बीच टकराव होती है, वो डिस्ट्रॉय होते हैं, तो उसी वजह से आपको वोल्केनिक इरप्शन का सामना पड़ता है। तो ये भी इन्वायरमेंट को एक बहुत बड़ी इशू है जो आज 21st सेंचुरी में हम फेस कर रहे हैं। इसके अलावा अगर हम देख ले ब्रेकिंग आउट ऑफ पेंडेमिक जिस तरह कोविड-19 आया, इसमें आप देख ले कि कोविड-19 की असरात आप देख ले कि वुहान से, चाइना से, इतने दूर दराज इलाके से कैसे पाकिस्तान और इतने वेस्ट की तरफ जो है ना एक मतलब ये एक पेंडेमिक कैसे जो है ना वो स्प्रेड कर गया। तो ये एनवायरनमेंट की वजह से, बाई एयर की वजह से है, लोगों की पॉपुलेशन एक दूसरे से मिलाप की वजह से, वहाँ से लोग यहाँ पर आए, यहाँ से लोग वहाँ पर गए, इधर से कहीं और चले गए। तो ये जो है ना मतलब इस बात की सायरन है कि एनवायरनमेंट की वजह से कैसे पेंडेमिक्स जो है ना वो काज होते हैं। अगर हम देख ले तो वेदर के लिए कोई भी बाउंड्री नहीं है, ठीक है, क्लाइमेट एटमॉस्फेयर के लिए कोई भी जो है ना बाउंड्री नहीं है। अगर चाइना और आर्कटिक ओशन पे जिसको इंटरनेशनल वेदर रेगुलेटर माना जाता है, वहाँ पर अगर क्लाइमेट चेंज की वजह से जो है ना इशू बढ़ती है, क्लाइमेट चेंज बढ़ता है, अर्थ वार्म होती है, तो उसके लिए तो कोई बाउंड्रीज नहीं है। वो जिस तरह वहाँ पर इम्पैक्ट करेगा, यहाँ पर ऐसे पाकिस्तान में भी हम इम्पैक्ट करेगा, क्योंकि इसके लिए तो बाउंड्री है नहीं, कोई दीवार ही नहीं है जिसको ये डिफेंस करे। तो ये भी एक बड़ी इशू है एनवायरनमेंट को इंटरनेशनल लेवल पे। द नेक्स्ट नंबर पे है पोल्यूशन। इसको मुझे पहले करना चाहिए था, लेकिन पोल्यूशन बहुत बड़ी इशू है
جو ہم اپنے لوکل لیول سے اس کو کاز کرتے ہیں. ایئر پولوشن ہے, واٹر پولوشن ہے, لینڈ پولوشن ہے, تو مطلب نوائز پولوشن ہے. یہ وہ ایشوز ہے جو ہم خود روزمرہ زندگی میں جو ہے نا اس کو ہم یوز کرتے ہیں ڈیلی لائف میں, اور اس کی وجہ سے ہماری ماحول خراب ہوتی ہے. تو ایئر پولوشن میں آپ لے لیں, جب ایسے پلیوٹنٹ چیز آپ کی ہوا کے ساتھ مکس ہوتے ہیں, اسموک ہو گیا, برننگ کا فوسل فیول جہاں سے وہ دوائیں نکلتی ہے, اس کی وجہ سے ایئر پولوشن کاز ہوتی ہے. دوسرے نمبر پہ واٹر پولوشن لے لیں آپ کی, جہاں پر انڈسٹریز لگائے ہیں, فیکٹریز لگائے ہیں, یا ایسے گندے پانی ہے جس کی وجہ سے آپ کے پانی تباہ ہوتے ہیں. تو یہ ہم خود انسان جو ہے نا اپنے روزمرہ روٹین کی وجہ سے ہم اس کو خراب کرتے ہیں. نوائز پولوشن میں آپ یہاں پر کچھ شہروں کا اگزامپل لے لیں جہاں پر نوائز پولوشن بہت ہے, گاڑیوں کی آوازیں ہے, وہیکلز ہے, ٹھیک ہے, انڈسٹریز کی بھی آوازیں ہوتی ہے. اس کے علاوہ آپ لینڈ پولوشن میں کوڑا کرکٹ لے لیں, کیونکہ یہاں پر جگہوں پر ڈسٹ بن نہیں ہے, جس کی وجہ سے مچھر آتے ہیں, اینافلس مسکیٹو کریٹ ہوتی ہے, اگر وہ بندے کو کاٹ لے تو ملیریا کاز ہوتی ہے. تو یہ امپیکٹ سے انوائرمنٹل ایشو کا پولوشن بھی بہت بڑی ایشو ہے. نیکسٹ پہ آپ لوگ نوٹ کریں میلٹنگ آف گلیشیئرس, سنو. میں نے پہلے بھی بات کی کہ جب زمین کی درجہ حرارت بڑھتی ہے تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے, میلٹ ہوتا ہے جو آپ کی گلیشیئرز ہے, سنو ہے. پاکستان میں تقریباً 300 گلیشیئرز ہے. تو اگر آپ دیکھ لیں, اگر یہ 300 گلیشیئرز جس سے ہمیں فریش واٹر ملتا ہے, اگر یہ ایک ہی سال میں 2-3 سال میں اللہ نہ کرے میلٹ ہو جائے اور آپ کے یہ سارے پانی کی جو فلو ہے وہ آپ پر آ جائے, تو نیکسٹ 10 ایئرز میں ہمارے پاس فریش واٹر نہیں ملے گا. تو یہ بھی ایک بڑی ایشو ہے, پوری دنیا کو یہ ایشو فیس ہے. اس کی کیس اسٹڈی میں آپ لے لیں آرکٹک اوشن, جس کو انٹرنیشنل ویدر ریگولیٹر کہا جاتا ہے. کولڈ وار کے بعد جو بڑے ہمارے گریٹ پاورز کنٹریز ہے انہوں نے انڈسٹریلائزیشن کیا, جس کی وجہ سے گلوبل وارمنگ کاز ہو رہا ہے, اور گلوبل وارمنگ اور کلائمیٹ چینج کی وجہ سے آرکٹک اوشن کی جو سنوز ہے وہ جو ہے نا اس کے وجہ سے میلٹ ہو رہا ہے. اس پر میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو بناؤں گا آرکٹک اوشن پر کہ یہ اس کی ایشوز کیا ہے. نیکسٹ نمبر پہ ایشو ہے بایو ڈائیورسٹی لاس. آپ کے انوائرمنٹ کو سب سے بڑا ایشو کیا ہے, بایو ڈائیورسٹی لاس. کہ جب بھی آپ کی کلائمیٹ چینج ایشو آتی ہے تو آپ کی بایو ڈائیورسٹی خراب ہوتی ہے. آپ کی جو اینیملز, جو چیزیں, جو اسپیشیز آپ کے ایک ہاٹ انوائرمنٹ میں رہ سکتے تھے, وہ اگر کولڈ انوائرمنٹ میں چلے جائیں تو خراب ہو جائیں گے, ختم ہو جائیں گے. بہت سارے ایکسٹینٹ اسپیشیز ہے جو آج اس دنیا میں نہیں رہے. اس کا ریزن یہ ہے کہ وہ اس انوائرمنٹ کو اڈاپٹ نہیں کر سکتے, ہوموسٹیٹک کوالٹی اس میں نہیں ہے انسانوں کی طرح. نیکسٹ پہ ہے ہمارے مونسون ایکسٹریم ویدرز. وہ اس میں نے بات کر لی کہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے پہلے بارشیں کب ہوتی تھی اور آج کب ہو رہی ہے. نیکسٹ پہ دیکھ لے سونامی آپ دیکھ لیں. سونامی میں ہم نیچرل ڈیزاسٹرز لے سکتے ہیں, جتنے بھی زلزلے ہیں, طوفانیں ہیں, چاہے وہ سمندری ہے, چاہے وہ ہواؤں کی ہے, چاہے وہ کیسے بھی ہے. یہ انوائرمنٹ کو امپورٹنٹ ایشوز ہیں جس کو میں نے ہائی لائٹ کیا, آپ سب کے سامنے رکھا کہ آپ سب اس کو دیکھ لیں کہ انوائرمنٹ کو آج کل کون کون سی چیزیں فیس ہو رہی ہے. موسٹ امپورٹنٹ چیز, environment issues is non-traditional security threats to international world. دنیا کو انوائرمنٹ کا جو ایشو ہے وہ نان ٹریڈیشنل سیکورٹی تھریٹ ہے. نان ٹریڈیشنل سیکورٹی تھریٹس ہمارے پاس وہ تھریٹس ہوتے ہیں جس میں ملٹری انوالو نہیں ہوتی. دنیا نے ہمیشہ ایک چیز کو ہائی لائٹ کیا, ملٹری تھریٹس, ملٹری ایشوز. لوگ ویپنائزیشن پر کام کیا, یو ایس نے بھی, پاکستان نے بھی, انڈیا نے بھی, چائنا نے بھی, جرمنی نے بھی, فرانس نے بھی, لیکن کسی نے اس چیز کو ہائی لائٹ نہیں کیا کیونکہ یہ نان ٹریڈیشنل تھریٹ ہے, اور اس کو آج کل دنیا میں جو ہے نا اس کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ اس کو ہینڈل کرے کسی طریقے سے. اگر یہ ایشو آ گیا تو نہ تو ملک ترقی کریں گے اور نہ ملکوں کے جو ہے نا پاپولیشن بچ جائیں گے, جو ہیومینٹی جو ہے نا وہ اس سے امپیکٹ ہوگا. اس کی کازز کی طرف جاتے ہیں. کازز میں نے آپ لوگوں کو ساری چیزیں ایشوز کے ساتھ بتایا بھی ہے, پھر بھی اگر آپ میں سے کوئی نوٹ کرنا چاہ رہے تو نوٹ کر لیں. نمبر فرسٹ ایشو ہے, کاز ہے انڈسٹریلائزیشن. انڈسٹریز جہاں پر ہوتے ہیں وہاں پر ہوا بھی خراب ہوتی ہے, پولوشن کاز ہوتی ہے, آپ کی لینڈ بھی وہاں سے خراب ہوتی ہے. تو دوسرے نمبر پہ ہے اربنائزیشن. جہاں پر آپ ڈیفارسٹریشن کرتے ہیں وہاں پر آپ انڈسٹریز اگر لگاتے ہیں یا گھر بناتے ہیں یا وہاں سے شفٹ ہو رہے ہیں تو یہ اربنائزیشن بھی نیکسٹ کاز ہے. تیسرا نمبر پر ہے کلائمیٹ چینج. کلائمیٹ چینج اٹ سیلف از اے کاز آف انوائرمنٹل ایشوز, تو وہ آپ کو میں نے ڈسکس کر لیا. فورتھ نمبر پہ ہے مائننگ. جو مطلب پسماندہ علاقے ہوتے ہیں, مطلب جہاں پہاڑی علاقے ہوتے ہیں وہاں پر لوگ جو ہے نا مائننگ کرتے ہیں, پتھر نکالتے ہیں, ماربلز نکالتے ہیں, تو یہ ایک کاز ہے. پانچویں نمبر پہ ہے ایکسٹریکشن آف ریسورسز. جہاں پر آپ نیچرل ریسورسز کے ایکسٹریکشن کرتے ہیں. نیچرل ریسورسز میں ہمارے پاس آتے ہیں آئل, گیس اور یہ فیولز.
نیکسٹ پہ ہے آرمز ٹیسٹنگ، نیوکلیئر ٹیسٹ. دنیا جہاں بھی نیوکلیئر ٹیسٹ کرتی ہے تو یہ ایک کاز ہے کہ وہ انوائرمنٹل ایشوز کاز کرتے ہیں، کیونکہ وہ فوگ ہوتا ہے، اس میں کیمیکلز ہوتا ہے، وہ گلوبل وارم فیس کرتا ہے، جو ہے نا وہ انکریز کرتا ہے. اور نیکسٹ نمبر پہ ہے ایکسٹینسیو فشنگ. اگر آپ فش اسپیشیز کی ہنٹنگ زیادہ کرتے ہیں تو دریاؤں سے، سمندروں سے جو فش ہے اس کی پیداوار ہے وہ کم ہوتی رہے گی اور ایسیڈیفیکیشن کاز ہوگی اوشنس کو. نیکسٹ پہ ہے اوور پاپولیشن. پاکستان میں آج کل بہت زیادہ ہے. اوور پاپولیشن جو ہے نا وہ ایک کاز ہے جو آپ کی انوائرمنٹ کو انوائرمنٹ ایشوز کو کنسرن کرتا ہے. اس کا ریزن یہ ہے کہ اگر آپ کی پاپولیشن زیادہ ہے ان کی ڈیمانڈس بہت زیادہ ہوگی، ان کو ریسورسز دینا چاہیں گے، ان کو گھر دینا ہوگا، پھر گھر کے لیے ڈیفارسٹریشن کرنا پڑے گا. ڈیفارسٹریشن کر کے آپ گھر بناؤ گے تو وہ تو الگ ہی بات ہے انوائرمنٹ کو. نیکسٹ پہ ہے ڈیفارسٹریشن، میں اس کی بات کر لی. اور اس کے امپیکٹس کیا ہے؟ آپ کی ہیلتھ خراب ہو جائے گی، آپ کی اکانومی تباہ ہو جائے گی، فلڈز آئیں گے، آپ کی اکانومی تو نہیں چلے گا، تباہ ہو جائے گی ساری. نیکسٹ پہ ہے پاپولیشن ڈسپلیسمنٹ، ڈیزاسٹرز آئیں گے، آپ کے لوگ در بدر ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، بہت سارے ایشوز ہیں جو انوائرمنٹ سے فیس ہوتی ہے. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے. کسی کو اس کے ریلیٹڈ نوٹس چاہیے یا یہ پوائنٹس کی سلائڈس چاہیے تو ڈسکرپشن میں نے اپنا انسٹاگرام اکاؤنٹ مینشن کیا ہے، وہاں جا کے مجھے میسج کریں، میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ کی نوٹس کے جو سلائڈز ہیں وہ شیئر کر دوں گا. کسی بھی کویسچن کے لیے آپ لوگ مجھے کمنٹ بتا سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.